औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह सबा रुकू नंबर 3 आयत नंबर 31 वक़ाला और कहा अल्लज़ीना उन लोगों ने कफरू जिन्होंने इनकार किया लन नुअमिना हरगिज हम ईमान नहीं लाएंगे बिहादल कुरान इस कुरान पर वला बिल्लज़ी और ना ही उस पर बैना यदैहि जो इसके सामने यानी इससे पहले किताबें आ चुकी हैं वलौ तरा और अगर आप देखें इज़ ज़ालिमूना कि जब जालिम मौक़ूफ़ून इंद रब्बिहिम मौक़ूफ़ून जब खड़े होंगे इंद रब्बिहिम अपने रब के पास यरजिउ बाज़ुहुम इला बादिल क़ौल तो बातें करेंगे बाज उनमें से दूसरे बाज की तरफ उठा करके कैसे करेंगे यकूलू कहेंगे अल्लज़ीना वो लोग उस्तुज़इफू मजहूल का सीगा है जो कमजोर थे जो दबे हुए थे लिल्लज़ीना उन लोगों से इस्तकबरू जो बड़े थे वडेरे थे साहिब इक़्तिदार और इख्तियार थे लौला अंतुम अगर तुम ना होते ये कमजोर बड़ों को कह रहे हैं सरदारों को कह रहे हैं साहिब इक़्तिदार लोगों को कह रहे हैं लौला अंतुम अगर ना होते तुम लकुन्ना मोमिनीन हम जरूर ईमान वाले होते हम मोमिन होते उन्हें हम ईमान ला चुके थे क़ाल अल्लज़ीना कहेंगे अल्लज़ीना वो लोग इस्तकबरू जो बड़े थे लिल्लज़ीना उन लोगों से उस्तुज़इफू जो दबे हुए थे जो कमजोर थे अनहनु क्या हमने सददना हमने रोका कुम आपको अनिल हुदा हिदायत से बाद इसके कि जब जा वो आ गई कुम तुम्हारे पास बल्कि कुन तुम मुजरिमीन तुम थे खुद ही मुजरिम थे वक़ाल लदीना और कहेंगे अल्लज़ीना वो लोग उस्तुज़इफू जो दबे हुए थे जो कमजोर थे लिल्लज़ीना उन लोगों से इस्तकबरू जो साहिब इक़्तिदार थे साहिब इख्तियार थे वडेरे थे सरदार थे बल्कि मकरुल लैल वन नहार रात और दिन की तदबीरों ने इज़ तअमुरूना जब तुम हमें हुक्म देते थे अन नकफुरा यानी मकरुल लैल वन नहार के आपका यह रात दिन को मुख्तलिफ तदबीरें करना और जब वो आप हमें हुक्म देते थे अन नकफुरा ये कि हम इनकार करें बिल्लाहि अल्लाह का व न जाला और हम बनाए लहू उसके साथ अंदादा शरीक वसरुन्नदाम वसर्रू और ये सारे के सारे छुपाएंगे अन नदामता नदामत को शर्मिंदगी को लम्मा जब राउल आजाब जब वो सब देख लेंगे आजाब को वह जायलना और हमने डाल दिया या बना दिया लगलाला तोके फी अनाकिम उनकी गर्दनों में डाल दी हमने तोके उनकी गर्दनों में किन की गर्दन अल्लज़ीना कफरू उन लोगों की गर्दनों में जिन्होंने इनकार किया हल युजज़ौना नहीं बदला दिया जाएगा इल्ला मगर माकानो यामलून जो वो अमल करते थे वमा अरसलना और नहीं भेजे हमने फी करियतिन किसी भी बस्ती में मिन नज़ीरन कोई डराने वाली इल्ला मगर काला कहा मुतरफूहा उसके अमीरों ने उसके साहिब सरवत और आसूदा हाल लोगों ने इन्ना बेशक हम बिमा उस चीज को उर्सिल तुम भेजे गए हो भी उसके साथ काफिरून इनकार करते हैं जिस चीज के साथ तुम आए हो उसको हम इनकार करते हैं वक़ालू और कहते थे नाहनु अक्सर अमवाला हम ज्यादा हैं माल में भी व औलादा और अफराद में भी वमा नहनु बिमुअज़्ज़बीन और नहीं ख्याल हमारा कि हमें कोई अजाब दिया जाएगा कुल जवाब है ए मेरे पैगंबर कह दीजिए इन रब्बी बेशक मेरा रब यबसुतु रिज़्क़ा कुशादा कर देती है रिज़्क़ को लिमन यशा जिसके लिए चाहते हैं वह यक़दिर और तंग कर देते हैं वलाकिन अक्सर अन्नास लेकिन अक्सर लोग ला यालमून नहीं जानते
एक मर्तबा दोबारा देख लीजिएगा शुरू से, यानी आयत नंबर 31 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली सूरत में भी कुफार का बयान था कि वो अल्लाह के साथ शरीक करते हैं, और आप वसल्लम के लिए तसल्ली थी। अब यहाँ से आगे इस रुकू में, यानी जो ताबे और मतबू, सरदार वडेरे, हाकिम वक्त और उसकी महकूम रियायत जो उनके हुक्म पर चलने वाली है, उनके दरमियान का मुकालमा है। अमीर लोग अक्सर जो है वो गुमराही की तरफ चले जाते हैं। पैसा, माल, दौलत और इक्तदार, दो चीजों का नशा, ये बड़ा खतरनाक है। माल दौलत का और इक्तदार और ताकत का नशा, ये बड़े खतरनाक है। और अक्सर यही ताकत और इक्तदार वाले लोग, माल दौलत वाले लोग, ये अक्सर गुमराही की तरफ चले जाते हैं। इस रुकू का खुलासा यह है, वक़ाल अल्लज़ीना, वक़ाल और कहेंगे अल्लज़ीना, वो लोग कफरू जिन्होंने इनकार किया, लन नुमिना बिहाज़ल कुरान, हम इस कुरान पर ईमान नहीं लाते, वला बिल्लज़ी बैना यदैहि, और ना उन किताब जो इससे पहले हैं, हम उनको भी तस्लीम नहीं करते। वलौ तरा इज़ ज़ालिमून, और जब तू देखेगा जालिमों को, मौकूफून इंद रब्बिहिम, जब ये खड़े होंगे, कहा दुनिया में तो इनकी हालत ये कि कहते हैं कि इस कुरान को हम नहीं मानते। आज भी लोगों को देखो, साहिब सरवत लोगों को, मालदारों को, साहिब इख्तियार, वो हमेशा कोसेंगे, खुद दीन पर चलेंगे नहीं, अमल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। लेकिन रुकावट के साथ कहेंगे ये मुल्ला तरक्की के रास्ते में रुकावट है, ये मस्जिद और मदरसा जो हमारी तरक्की की रुकावट में। वो भाई अल्लाह के बंदे, हमारे यहाँ इस मुल्क में इतनी मादनियात हैं, और हर एक को लूटा और घुसूटा जा रहा है, उस पर तो कोई मौलवी दरमियान में रुकावट नहीं है। इस मुल्क के तालीम का निज़ाम का बड़ा गर्क किया हुआ है, सारा जो है नकल पे चलता है, उधर तो कोई मौलवी नहीं है। और चांद तक दुनिया पहुंच चुकी है, हमारे यहाँ गाड़ी की रजिस्ट्रेशन या जो लाइसेंस है उसका ऑनलाइन कोई सिस्टम नहीं है। किसी चीज का जो है ढंग की कोई चीज नहीं है। और हर तरक्की की राह में रुकावट क्या है? दीन, मजहब, इस्लाम, उसको डाल देते हैं। हालांकि खुद पहले दर्जे के नकम्मे और नखट्टू हैं। ये दो तीन चीजें हैं, मुतरफू, अमीर, साहब इक्तदार और इख्तियार वाले लोग। वकाल लदीन कफरू लन नुमिन बिहादल कुरान, इसमें उन्होंने कहा कि हम इस कुरान पर ईमान नहीं लाते और ना इसमें। अब आगे अल्लाह तबारक व तआला उनके मंजर कहते कि जब क़यामत के दिन ये अल्लाह के पास खड़े होंगे तो उधर इनकी हालत क्या होगी। वलौ तरा इज़ ज़ालिमून, का काश कि आप देख लेते, ये उस दिन की मंजर हो रही है कि जब जालिम खड़े होंगे, मौकूफूना, वक्फ से है, वक्फ का माना होता है ठहरना, मौकूफून ऐसे मफूल के सिगाए, जब ये खड़े होंगे आइंद रब, रब के पास, यरजियो बादुम इला बादिनिल कौल, तो फिर उस दिन एक दूसरे पर ये इल्जाम लगाएंगे। यरजियो, लुटाएंगे एक दूसरे को, एक कहेगा तुमने ऐसे किया, दूसरा कहेगा तुमने ऐसे किया। यरजियो का माना ये एक दूसरे पर इल्जाम डालेंगे। यरजियो बादुम इला बादिनिल कौल, एक दूसरे पर बातें फेंकेंगे। यकूलू, क्या कहेंगे? आगे उसकी सूरत बताइए, कहेंगे यकूलुल लदीना इस्तुज़इफू, जो दबे हुए थे, कमजोर थे, माकूमीन थे, वो कहेंगे लिल लदीना, उन लोगों से, इस तकबरू, जो बड़े थे। यहाँ साहब इक्तदार लोग मुराद है, हाकिम मुराद है, हुक्मरान मुराद है, जिनके पास कंट्रोल है वो मुराद है। लौला अंतुम, ये कमजोर जो था वो कह देंगे देखो तुमने कानून सारे गलत बनाए, तुमने लोगों को गलत गाइड पे लगाया तो हम भी हो गए। इस तकबर हो, लौला अंतुम, अगर तुम ना होते, लकुन्ना मुमिन, तो बड़े नेक साले सूफी लोग थे, हम ईमान लाते। बस हमें ईमान लाने से, अल्लाह पर, कुरान को मानने पर, उसमें रुकावट आप लोग थे। काल अल्लदीना, तो उसका जवाब देंगे वो, इस तकबरू, जिन तकबर किया, तकबर से मुराद यहाँ लफ्जी माना मुराद नहीं है, मफहूम है कि वो जो साहिब इक्तदार और साहिब इख्तियार हैं, उनमें हमेशा तकबर होता है, वो छोटों को छोटा समझते ही नहीं है। तो इसलिए इस तकबरू का लफ्ज इस्तेमाल किया। लिल लदीना, उन लोगों से, उस्तुज़इफू, जो महकूम थे, जो दबे हुए थे, रियाया जो थी, अनहनु सददना, क्या हमने तुम्हें मना किया था अनिल हुदा, हिदायत से, बाद इद जाअकुम, जब वो तुम्हारे पास आ गई। बल्कि तुम ही पहले दर्जे के नकम्मे और नखट्टू थे, और आज हमें कहते हो कि हमने तुम्हें गुमराह किया। वकाल अल्लदीना, फिर जवाब में कहेंगे वो लोग, उस्तुज़इफू, जो कमजोर हैं, जो दबे हुए हैं, जो महकूम हैं, जो रियाया है, लिल्लदीना, उन लोगों से, इस्तकबरू, जो बड़े हैं, वडेरे हैं, सरदार हैं, हाकिम वक्त हैं, बल,
بلکہ مکر اللیل والنہار، کہیں کہ یہ رات دن کی جو تمہاری تدبیریں تھی نا، سوشل میڈیا سے لے کر مین چینل پر لے کر گمراہی، فحاشی، الٹے سیدھے جواب اور الٹے سیدھے قسم کے پروگرام، یہ تمہارے کام تھے نا، تم تدبیریں ایسے کرتے تھے، تم قوانین ایسے بناتے تھے، ایسا ماحول کریٹ کرتے تھے، اتامروننا، اور اس ماحول میں تم ہمیں حکم دیتے تھے ان نکفر باللہ، کہ ہم انکار کریں اللہ کا، وَنَجْعَلَ لَهُ اندادا، اور اس کے ساتھ شریک کر دیں، دولت کو شریک کر دیں، قوت کو شریک کر دیں، اختیار کو کر دیں، اقتدار کو کر دیں، کہ یہ اللہ کے شریک ہیں، جس کی لاڈی اس کی بہن، واسر ندامہ، جب اس دن کا حالات دیکھ لیں گے تو سارے کے سارے دل میں تو شرمندگی ہوگی، دبائیں گے، دل میں ندامت ہے، ظاہر اظہار نہیں کر سکتے، لما راؤ العذاب، جب وہ عذاب کو دیکھ لیں گے تو اللہ تبارک و جعلنا الاغلال، اور ہم اس دن ٹوکیں ڈالیں گے فی اعناقہم، ان کی گردنوں میں، الذین کفروا، جنہوں نے انکار کیا تھا، حل یجزون، اللہ پاک کہتے ہیں کہ یہ کوئی زیادتی نہیں ہے ان کے ساتھ، ان پر کوئی ظلم نہیں ہے، حل یجزون، نہیں ہے یہ بدلہ، الا ما کانوا یعملون، مگر جو وہ عمل کرتے تھے، ان کو کہا تھا اللہ کے اور اس کے رسول کے احکام کو مان کے آنا، اور یہ تو نفس کی مانتے تھے، دل کی مانتے تھے، دنیا کی مانتے تھے، کہتے تھے جو ارد گرد کا ایرا ہے اس وقت، زمانہ کیا کہتا ہے اس کو دیکھ کر چلو، یہ زمانے کو انہوں نے اپنا رب بنا دیا تھا، نفس کو بنا دیا تھا، حالات کو بنا دیا تھا، مال دولت کو بنا دیا تھا، نوکری کو انہوں نے اپنا رب بنا دیا تھا، تو ما کانوا یعملون، جو یہ آج اسی کا یہ اب کھائیں گے، وما ارسلنا من فی قریۃ من نذیر، اللہ تبارک و تعالیٰ عمومی طور پر پوری دنیا کا کہہ رہے کہ یہ پورے، وما ارسلنا، ہم نے نہیں بھیجے فی قریۃ، کسی بھی بستی، کسی علاقے، کسی ٹاؤن، کسی بھی شہر میں، من نذیر، کو ڈرانے والا انبیاء میں سے، اور قیامت تک انبیاء کے وارث علماء میں سے، الا مگر قال مترفوها، تو کہتے تھے اس کے امیر لوگ، کہتے تھے یہ ملا لوگوں کو تو بس کچھ سوچتے ہی نہیں ہے، بس ہر وقت قرآن لے کے گھوم رہے ہیں، بس 50 سال یہ پیچھے کی سوچ رہتے ہیں، قال مترفوها، کہتے تھے اس کے آسودہ حال لوگ، امیر لوگ، انا بما ارسلتم بھی کافرون، یہ جو تم مسجد میں لے کے بیٹھے ہو، یہ وہ فلاں فلاں، نہیں، دور بہت آگے جا چکا ہے، دنیا چاند پہ مشرق پہ جا چکے، آپ ابھی تک کہتے ہیں قرآن کی تلاوت کرو، یہ مترف ہوا، امیر، اسودہ حال، مال دولت کے نشے میں کیا کر دیتے، کافرون، انکار کر دیتے تھے، وقالو، اور کہتے تھے کہ بھائی دیکھو ہم لوگ ٹھیک ہیں، کھانا پینا، عیاشی، غیر لگژری، اللہ کو ہماری یہ زندگی پسند ہے تو تبھی اس نے دی نا، اگر تم پسند ہوتے تو تمہیں یہ مال دولت ملتا، جواب یہ دیتے ہیں، قالو، کہتے ہیں نحن اکثر اموال و اولادا، ہمارے پاس مال دولت بھی بڑا ہے، افراد بھی بہت ہیں، نوکر چاکر خادم اولاد، یہ سب چیزیں اولاد میں آتی ہے، وما نحن بمعذبین، اور ہمیں یقین ہے ہمیں عذاب بھی نہیں دیا جائے گا، اللہ پاک نے کہا میرے پیغمبر ان کو کہو کہ مال دولت یہ کوئی اللہ کے راضی ہونے کی علامت نہیں ہے، اکثر جو ہے گمراہ لوگوں کے پاس، بدماشوں کے پاس، اور جو دہریے تک ہوتے ہیں ان کے پاس مال دولت بہت ہوتی ہے، تو کیا وہ اللہ ان سے راضی ہے؟ نہیں، بالکل ایسے نہیں ہے، یہ اللہ کا علیحدہ قانون ہے، ہاں، اکثر جو ہے اللہ کو ماننے والے وہ غریب لوگ ہوتے ہیں، دین پر چلنے والے غریب لوگ ہوتے ہیں، اکثر، یہ نہیں کہ سارے کے سارے، مالدار بھی بڑے بڑے ہیں، اور صحابہ کرام میں جیسے بڑے بڑے ملینئر صحابہ تھے، جو آج اگر ان کی دولت کا ساول ہے تو اربوں کے مالک صحابہ کرام تھے، لیکن دین پر پورے عمل کرنے والے تھے، کل، اے میرے پیغمبر کہہ دیجئے، ان ربی، بے شک میرا رب، یبسط الرزق، کشادہ کرتا ہے رزق، لمن یشاء، جس کے لیے چاہتا ہے، ویقدر، اور تنگ کر دیتا ہے، یہ اللہ پر ہے، اس کی علیحدہ حکمتیں ہیں، کس کو زیادہ دینا ہے کس کو نہیں، ولکن اکثر الناس، لیکن اکثر لوگ، لا یعلمون، نہیں جانتے، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آخرت کے لیے شافی اور نجات دہندہ بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ نے سوال کیا استضعفو، یہ نہیں، حذف نہیں ہوئی، یہ تو درج کلام میں ہے نا، یہ ہم پڑھ چکے ہیں پہلے کہ یہ حمزہ وصلی ہوتا ہے، تو وقال الذی نس تضعفو، اگر نون کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے تو پھر نس تضعفو، پھر یہ درمیان میں یہ نہیں پڑھا جائے گا، جیسے للذی نس تضعفو، اور اگر یہاں میں نے روک دیا للذین، پھر اس کو پڑھوں گا اس تضعفو، پھر حمزہ پر پیش کر کے پڑھوں، تو حذف ہونا وہ حمزہ وصلی ہے، باب افتعال، باب استفعال، باب انفعال،
یہ آخری 3 باب جو ہم نے پڑھے تھے ان میں حمزہ وصلی ہوتا ہے، یہ گر جاتا ہے۔